अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं जहांगीर खान। इस वक्त इमरान खान की सेहत के हवाले से अडयाला जेल से बड़ी खबरें आ रही हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल इस वक्त क्या है, एम्बुलेंसेस की जो गाड़ियां हैं होली फैमिली हॉस्पिटल की, वो इस वक्त अडयाला जेल के अंदर दाखिल हो चुकी हैं। डॉक्टर्स पहुंच चुके हैं। इस वक्त इमरान खान की सेहत के हवाले से क्या इतलात आ रही हैं, क्या एक्सक्लूसिव खबर है, और इमरान खान को रात को जो खबरें आई कि उनको अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है, क्या वजह बनी कि उनको मुंतकिल नहीं किया गया, इनसाइड न्यूज़ क्या है, ताज़ा तरीन इस वक्त क्या खबर अंदर से आ रही है अडयाला जेल से। एक्सक्लूसिव डिटेल्स इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। शहराज अहमद शहराजी साफ़ी हैं। शहराज, बताइएगा इस वक्त क्या एक्सक्लूसिव खबर लेकर आप आए हैं और इनसाइड क्या हो रहा है अडयाला जेल के। खान साहब की सेहत के हवाले से जो खबर इस वक्त चल रही है कि एम्बुलेंसेस होली फैमिली की वो पहुँच चुकी हैं, दाखिल हो चुकी हैं, क्या डिटेल्स है इस हवाले से आपके पास? जहांगीर, तो मैं बैकग्राउंड बताना चाहूँगा। इससे कबल भी हुकूमत की तरफ से कहा गया था कि हम इमरान खान का इलाज करवाएंगे। आपने देखा भी होगा कि रात को भी ये कहा गया था कि जो शिफा आई हॉस्पिटल है वहाँ पर इमरान खान को लेकर जाया जाएगा। लेकिन उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया कि नहीं, हमें तहफ़्फ़ुज़ात है। इमरान खान की बहन ने भी ये कहा कि फैमिली मेम्बर्स लाजमी होना चाहिए, जो पीटे कैरत थे वो वहाँ पर मौजूद होना चाहिए। तो इसीलिए थोड़ी सी जो है हमने देखा कि उस अमल में ताख़ीर हुई। फिर कल जो मेडिकल बोर्ड बनाया गया, सारी बात है जहांगीर, इमरान खान इस वक्त एक अहम पर्सनालिटी है। वो उसकी ज़ाहिर बात है एक सिक्योरिटी, उनको सिक्योरिटी में लेके आना होता है, और एक साबिक़ वज़ीर आज़म भी है, एक पार्टी के बानी चेयरमैन भी है। इस तरह नहीं हो सकता कि आप उनको उठाए और यहाँ लेके आए। प्रॉपर एक तरीका होता है। उसके लिए पहले डॉक्टरों ने मुआयना करना होता है, उसके बाद एक रिपोर्ट सबमिट करवानी होती है, और फिर जाके उनको अस्पताल मुंतकिल किया जाना होता है। ये जो तरीक़ाकार है वो होता है। बिल्कुल। तो उस तरीक़ाकार पे अमल करवाने के लिए मेडिकल बोर्ड बनाया गया, और कल हमने देखा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक प्रेस रिलीज जारी की और उन्होंने कहा कि हमें इस मेडिकल बोर्ड पर तहफ़्फ़ुज़ात है, इमरान खान के जो ज़ाती मौलजीन है उनको शामिल करना चाहिए। गो कि उनको शामिल नहीं किया गया, लेकिन जो हुकूमत की तरफ से दो डॉक्टर्स के नाम दिए गए थे, उन डॉक्टरों की टीम इस वक्त अडयाला जेल के अंदर मौजूद है। बाकायदा तौर पर इमरान खान का तिबी मुआयना जो है वो शुरू हो चुका है। जब इमरान खान का जो तिबी मुआयना है बाकायदा तौर पर शुरू हो चुका है। इस वक्त डॉक्टर जो है इमरान खान का तिबी मुआयना कर रहे हैं, और तवील इंतज़ार के बावजूद, हुकूमत की तरफ से दावत के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी रहनुमा जेल नहीं पहुंचा। और इस वक्त जो डॉक्टर्स है वो मुख्तलिफ आलात के साथ, जो तिबी आलात है उसके साथ इमरान खान का तिबी मुआयना कर रहे हैं जेल ज़राए से। ये खबर हमें मौसूल हुई है, और ये भी कहा जा रहा है कि गेट नंबर 5 है, 5 नंबर जो गेट है उससे ही एम्बुलेंस और जो डॉक्टर्स है वो अंदर गए हैं हॉस्पिटल अडयाला जेल में, और इस वक्त इमरान खान का जो इलाज है वो जारी है। इससे कबल सुबह हमने देखा कि पंजाब हुकूमत को भी जो है एक रिपोर्ट जमा करवाई गई थी, और उस रिपोर्ट में ये कहा गया था कि इमरान खान के जो वाइटल साइंस, ब्लड प्रेशर है या नर्व टेम्परेचर है, शुगर का जो मुकम्मल चार्ट है वो उस रिपोर्ट में बाकायदा तौर पर था। और ये कहा गया कि जो ऑन ड्यूटी डॉक्टर्स हैं वो दिन में 3 मरतबा इमरान खान के जो वाइटल साइंस है या जो तिबी मुआयना है वो कर रहे होते हैं, और रोज़ाना की बुनियाद पर उनका जो तिबी मुआयना है वो होता है, और बाकायदा तौर पर एक रिकॉर्ड मुरतब किया गया, और वो रिपोर्ट पंजाब हुकूमत को जमा करवाई गई। इससे पहले कल हमने देखा कि इमरान खान के जो साहिबजादे हैं उनसे भी बात करवाई गई। 3 ही बड़े मुतालबात थे। सुप्रीम कोर्ट ने भी जो हुक्म जारी किया था उन पर बाकायदा तौर पर अमल किया जा रहा है, यानी कि इमरान खान के बेटों से बात भी करवाई गई। उसके अलावा जो तिबी जो मौलजीन है उनसे उनका इलाज भी। लेकिन शहराज, कता कलामी के लिए माज़रत, ये बताइएगा कि जैसा कि अलीमा साहिबा ने ये ट्वीट किया कि जो उनके ज़ाती मुआलिज हैं खान साहब के, उनसे उनका मुतालबा है कि इलाज कराया जाए, तो क्या वजह है, उनको क्यों जो दूर रखा जा रहा है इस तमाम तर प्रोसेस से? आपके ख्याल में क्या वजह हो सकती है, उनसे क्यों इलाज मुआवजा नहीं करवाया जा रहा अब तक? देखिए जहांगीर, इमरान खान जो भी है, चाहे वो झूठे मुकदमे हों, चाहे जो भी केसेस हों, लेकिन इस वक्त वो एक कैदी है। हमें ये तस्लीम करना पड़ेगा, हमें ये मानना पड़ेगा, और जहाँ तक हुकूमत से हो सकता है वो अपनी तरफ से कर रहे हैं। ये नहीं हो सकता कि आपकी हर बात मानी जाए। जब हुकूमत के पास ऑलरेडी उस तरह के ही डॉक्टर है, जब हुकूमत के पास ऑलरेडी उस तरह के यानी कि वो इलाज करने वाले लोग मौजूद हैं, तो फिर ज़ाती मॉलेज तक उनकी रसाई अगर हुकूमत दे भी दे तो कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर वो नहीं देना चाह रहे तो ये उनकी मर्जी भी है, क्योंकि सारी बात है वो इस वक्त एक कैदी है, एक प्रिजन में मौजूद है, प्रिजनर है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हर मुतालबा मान लिया जाए, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त पूरा मुल्क ब्लॉक है, इस वक्त मुख्तलिफ शाराए बंद है, मोटरवेज बंद है। पार्लियामेंट हाउस के अंदर इस मुल्क के मुक़द्दस ऐवान के 2 अपोजिशन लीडर मैसूर है, एक मुल्क की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन मैसूर है, उसके साथ साथ पार्लियामेंटेरियन जो है उनको लॉजेस के अंदर बंद किया गया है। खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बाहर एक मौजूदा वज़ीर आला और एक साबिक़ वज़ीर आला मौजूद है। तो अगर इतना मुल्क बंद किया गया है तो मैं समझता हूँ ये मुतालबा हुकूमत को मान लेना चाहिए। उनके जो ज़ाती मौलजीन हैं उन तक उनकी रसाई मुमकिन बनानी चाहिए, लेकिन जहांगीर अगर नहीं हो पा रहा तो फिर भी उनका इलाज तो चल रहा है ना। इस वक्त
جو مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کا علاج ہو. ظاہر بات ہے کل سینئر صحافی ابصار عالم صاحب نے خبر دی, انہوں نے کہا کہ جو عمران خان کی آنکھ ہے وہ 85% نہیں بلکہ مکمل طور پر ان کے ایک ناک کی جو ایک آنکھ کی جو بینائی ہے وہ چلی گئی ہے. تو یہ کافی تشویشناک خبر ہے. پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت اپنا جو فوکس ہے وہ عمران خان کی صحت پر رکھنا چاہیے, اور اگر کہیں سے بھی ان کا علاج چل رہا ہے چاہے وہ جہاز سے بھی ہو تو اس کو انڈورس کرنا چاہیے. اس حوالے سے کیا یہ بھی آج ہو سکتا ہے کہ اس علاج معالجہ جو طبی معائنہ اس وقت ہو رہا ہے خان صاحب کا اڈیالہ جیل کے اندر, اس کے بعد ان کو اسپتال بھی منتقل کیا جا سکتا ہے, یا پھر وہیں پر منی ہاسپٹل جو ہے بنا کر وہیں پر خان صاحب کا اڈیالہ جیل کے اندر سیل کے اندر علاج ہوگا؟ جہانگیر دیکھیں جو پروسیجر ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جو طبی ماہرین ہوتے ہیں, ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں, پہلے جا کے وہ جیل کے اندر اس پیشنٹ کا طبی معائنہ کرتے ہیں, ایک رپورٹ وہ سبمٹ کرواتے ہیں, اس کے بعد اگر ضرورت ہو تو پھر ان کو جو ہے اسپتال منتقل کرنے میں کوئی دشواری حکومت نہیں پیدا کرتی اور ان کو منتقل کر لیا جاتا ہے. لیکن ڈائریکٹ کسی کو اس طرح منتقل کرنا میں سمجھتا ہوں کہ جو ہم جو کچھ پڑھا ہے, جو کچھ دیکھا ہے, اس میں اس طرح نہیں ہوتا. آج اگر واقعی جو طبی ماہرین ہیں, جو ڈاکٹرز ہیں, وہ رپورٹ سبمٹ کروا دیں تو اس کے بعد عمران خان کو منتقل کیا جا سکتا ہے. شفا آئی ٹرسٹ میں سیکورٹی کلیئرنس ہو گئی تھی, عمران خان کو رات ہی منتقل کرنا تھا, لیکن علیمہ خان نہیں مانی اور انہوں نے کہا کہ فیملی ممبرس یا پارٹی قیادت بھی خان صاحب کے ہمراہ موجود ہوگی, تو اسی لیے وہ رات کو خان صاحب کو منتقل نہیں کیا گیا. باقی وہاں پر سیکورٹی کلیئرنس ہو چکی تھی, عمران خان کو منتقل کرنا تھا اسی رات. میں پرسوں رات کی بات کر رہا ہوں, کل نہیں پرسوں رات کی بات کر رہا ہوں, چونکہ اس وقت یہ تھا کہ عمران خان کی بہن کی طرف سے یہ سب کچھ ہوا, تو اسی لیے تمام جو معاملات تھے وہ اس طرح خراب ہوئے کہ خان صاحب کو گزشتہ یعنی پرسوں رات جو ہے منتقل نہیں کیا گیا. یہ فیصلہ حکومت نے کر لیا تھا, کلیئرنس سیکورٹی کلیئرنس بھی ہو چکی تھی, سیکورٹی کلیئرنس بھی ہو گئی تھی, فیصلہ بھی ہو چکا تھا. پاکستان تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ سے بات بھی ہو گئی تھی, یہ بھی کہا گیا تھا کہ ہم چند ہی گھنٹوں میں عمران خان کو منتقل کروا دیں گے, اور میں نے اس وقت ٹویٹ کر کے یہ کہا تھا کہ عمران خان کو آج رات منتقل کیا جا سکتا ہے. سیکورٹی کلیئرنس مکمل ہو چکی تھی, ہلچل وہاں پر ہو رہی تھی, اور اس کے بعد جب علیمہ خان نے انکار کیا تو علیمہ خان سے پھر رابطہ کیا گیا, حکومت کی بات ہے, علیمہ خان سے رابطہ کیا گیا, انہوں نے کہا کہ فیملی ممبرس کو بھی ساتھ لے کے جائیں گے, یعنی کہ اگر عمران خان کا علاج ہو رہا ہے تو فیملی ممبرس کی موجودگی میں ہوگا, تو یہ تو پاسبل نہیں ہے. تو اسی لیے پھر اس رات عمران خان کو شفا اسپتال منتقل نہیں کیا گیا. اب اگر ان کو جس بھی ہاسپٹل منتقل کیا جائے گا تو ظاہر بات ہے وہاں پر سیکورٹی بھی کافی سخت رکھنی ہوگی. رات کو بھی میڈیا ڈی ایس این جیز وہاں پر پہنچی تھی, ہائی ہاسپٹل جو ہے شفا, تو رات کو کیوں نہیں لایا گیا آپ کے خیال میں؟ میڈیکل بورڈ بنایا گیا تھا, اور کل رات اس طرح اناؤنسمنٹ کی گئی, طارق فضل چودھری نے ٹویٹ بھی کر دیا اور کہا گیا کہ میڈیکل بورڈ ڈاکٹروں کے نام بھی سامنے آ گئے. تو اس کے بعد ہی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے پریس ریلیز جاری ہوا, اور اس میں کہا گیا کہ ہمیں اس بورڈ پر تحفظات ہیں, اس میں ہمارے ذاتی جو عمران خان کے ذاتی معالجین ہیں ان کا نام شامل نہیں ہے, تو اسی لیے ان کے تحفظات کے بعد پھر عمران خان کو منتقل نہیں کیا گیا, اور اس وقت ان کا علاج جاری ہے. اللہ کرے کہ کچھ نہ کچھ بہتری اس میں ہو اور کوئی مثبت خبر ہمارے سامنے آئی. ابھی جو ڈاکٹرز اندر گئے اڈیالہ جیل کے اندر, ان کے نام سامنے آ سکے ہیں, کون کون اندر گئے؟ دیکھیں ان کے نام اس وقت ذرائع سے کنفرم کرنے ہوں گے کہ کون کون سے وہ ڈاکٹر اس میں موجود ہیں, لیکن ڈاکٹروں کی ٹیم اڈیالہ جیل جو ہے وہ جو ذاتی معالج ہے خان صاحب کو کوئی بھی نہیں ہے. نہیں, عمران خان کے ذاتی جو معالج ہے ان کے نام اس میں نہیں ہے, جبکہ حکومت کی طرف سے جو نام سامنے آئے تھے خصوصی اسپتالوں کے ڈاکٹرز کہا جا رہا ہے, جو ہمارے جیل انتظامیہ ہے ان کی طرف سے, یہ جو ہمارے ذرائع ہیں ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جو خصوصی اسپتالوں کے ڈاکٹرز ہیں ان کی ٹیم ہے, تو ان میں کون کون سے ڈاکٹرز یہ بھی پتہ کرنا پڑے گا. ظاہری بات ہے ہاں, مختلف اسپتالوں کے جو آئی اسپیشلسٹ ہیں ان کو وہاں روانہ کیا گیا ہے, اور جہانگیر کچھ دیر پتہ چل جائے گا کہ وہ ڈاکٹرز کون کون سے, کس ڈاکٹر نے ان کی وہ کی وہاں پر معائنہ کیا. لیکن عمران خان کے ذاتی معالجین اس میں فی الوقت جو میرے پاس اطلاعات ہے وہ شامل نہیں, میں بھی کوئی ہو, لیکن جو اطلاعات میرے تک پہنچی ہے اس میں مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان. لیکن پی ٹی آئی آلریڈی کہہ چکی ہے کہ اس طرح کی کسی رپورٹ کو ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے, اگر ذاتی معالج یا خان صاحب کی جو فیملی ہے وہاں پر ان کو موجود نہیں ہوتی تو ہم نہیں ایکسیپٹ کریں گے. تو پھر اس کا کیا رزلٹ نکلے گا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں ظاہری بات ہے, پاکستان تحریک انصاف کا شروع دن سے یہی موقف ہے کہ فیملی ممبرس کو بھی شامل کرنا چاہیے, پارٹی قیادت میں سے کسی کو وہاں ہونا چاہیے. لیکن جہانگیر مجھے نہیں لگتا کہ ہر بات ان کی مانی جا سکتی ہے, یا دو اطراف سے دیکھنا ہوتا ہے کہ نہ تو حکومت ہی سرنڈر کر سکتی ہے, نہ پاکستان تحریک انصاف اس معاملے میں سرنڈر کر سکتی ہے. دونوں کو 1-to-1 سچویشن میں جو ہے نا آنا پڑے گا, تب جا کے معاملات سیٹل ہوں گے. بہت بہت شکریہ. شہراز احمد شیرازی ہمارے ساتھ موجود تھے, اور تمام تر جو اس وقت صورتحال ہے اڈیالہ جیل کی دھرنوں کے حوالے سے تفصیلی طور پر ہم سے گفتگو کر رہے تھے. تو جناب اس وقت ہماری نظر ہے تمام تر ایکسکلوسیو خبروں پر, جو اس حوالے سے اپڈیٹس ڈیٹیلز آئیں گی ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے. سو اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. جہانگیر خان کو فی الوقت دیجیے اجازت. اللہ حافظ. ناصر.